खुदा अपने महबूब बंदों को भी आजमाइश में डालता है ताकि लोग उनसे सबक ले सकें। जिसके सामने परेशानी आती है उन्हें हिम्मत नहीं हारनी चाहिए। परेशानियों में डालने के बाद उनसे राहत भी खुदा ही पहुंचाता है। तो नमस्कार, मैं इरशाद अली और आप देख रहे हैं यूपी 76 न्यूज़, खबर हमारी दुनिया तक। तो दोस्तों, खबर जानने से पहले यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। इस खबर को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और देखते रहें यूपी 76 न्यूज़। रमज़ान के मुबारक महीने में तरावी के बाद मौलाना ने तकरीर की थी कि इस्लाम में नबियों को भी परीक्षा देनी पड़ी है, उन्हें भी इम्तिहान से गुजरना पड़ा है और उनकी भी आजमाइश हुई है। खुदा के जो महबूब बंदे होते हैं उन्हें भी परेशानियों से गुजरना पड़ता है। मौलाना ने कहा कि शैतान यानी नमरूद के दौर में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को भी अपनी ज़िंदगी में 17 साल तक एक गुफा में रहने पड़े, जहाँ ना रोशनी थी और ना ही कोई ख़ास इंतज़ाम। उन्हें ज़िंदगी के इतने वर्ष तन्हा गुजारने पड़े। कोई और होता तो घबरा जाता, परेशान हो जाता, लेकिन उन्होंने इस आजमाइश को खुदा की रजामंदी समझकर वक्त गुजारा। खुदा के दीन के लिए उन्होंने परेशानियां झेली। अल्लाह ने उन्हें नबी बनाकर दुनिया में भेजा था, लेकिन इनकी भी आजमाइश की गई, इन्हें भी इम्तिहान से गुजरना पड़ा। इतना ही नहीं, सरकार दो आलम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी नबूवत के ऐलान के बाद उनसे कई लोग नाराज़ हुए, उन पर कई तरह के सितम किए गए, लेकिन उन्होंने कभी किसी का बुरा नहीं चाहा। अल्लाह ने उन्हें भी आजमाइश में डाला, उनका भी इम्तिहान लिया। इसलिए जब नबियों पर परेशानी आ सकती है तो इंसानों पर क्यों नहीं। तो आज मुहर्रम की 8 तारीख को हमारे इस वीडियो का शीर्षक है इम्तिहान यानी आजमाइश, और हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं मुस्लिम धर्मगुरु मौलाना फरहत अली जैदी, जो आज हमें बताएंगे कि नबियों को किन किन इम्तिहानों से गुजरना पड़ा, साथ ही मुहर्रम क्यों मनाते हैं और मुहर्रम क्यों मनाना चाहिए। नबूवत आई है और या खलीफा बने हैं या जो भी हमारे पैगंबर आए हैं या हमारे नबी आए हैं, तो उनके इम्तिहान जो रहे हैं, तो जो उनको पदवी मिली है यूँ कहें, तो वो किस तरीके से मिली, कैसे इम्तिहानों से मिली। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। परवरदिगार आलम ने इस दीन इस्लाम को पसंद किया और इसके लिए उसने कहा कि इन्नद दीना इंदल्लाहिल इस्लाम, मुझे दीन इस्लाम पसंद है। इसने 1,24,000 नबी और अंबिया और रसूल भेजे, लेकिन इसमें उसने हर नबी का इम्तिहान लिया। इम्तिहान लेने के बाद इसने 313 रसूल बनाए। 313 रसूल जब उस इम्तिहान में पास हुए तो उसके बाद उन्होंने और बढ़कर इम्तिहान लिया और उसमें 5 उलुल अज़्म नबी बनाए। और 5 उलुल अज़्म नबी में हमारे रहमतुल आलमीन आखिरी नबी को मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इन सबका सरदार मुकर्रर किया। लेकिन कोई भी नबी आया, जब तक उसका इम्तिहान नहीं ले लिया गया, उसको मनसब पर फायज नहीं किया गया। उसमें मैं दलील पेश कर दूं कि जनाब इब्राहीम, जिन्हें परवरदिगार आलम ने अपना खलील कहा, लेकिन उनसे भी कहा है कि तुम्हें मैं इमाम जब बनाऊंगा जब तुम इम्तिहान दे दोगे। तो जनाब इस्माइल की कुर्बानी जो अभी ईद उल अज़हा गुजरी है, ये वही इम्तिहान है कि जब परवरदिगार आलम ने सिर्फ ख्वाब में अपने हबीब, अपने खलील को ये दिखाया कि वो अपने बेटे को मेरी राह में कुर्बान कर रहे हैं, तो इसका मतलब है ये इम्तिहान था। और उसके बाद ही परवरदिगार आलम ने ऐलान किया कि मैं तुम्हें अब इमाम का मनसब देता हूँ। ऐसे ही देख लीजिए कि जनाब नूह हैं। जनाब नूह की जब कौम ने ज़्यादा परेशान किया तो आपने परवरदिगार आलम के हुजूर में ये कहा कि परवरदिगार आलम अब इस कौम के ऊपर अज़ाब नाजिल कर। तो परवरदिगार आलम ने कहा कि नूह, अज़ाब तो नाजिल करूँगा, लेकिन जो तुम्हारे चाहने वाले हैं तुम उनके साथ क्या कर, उनको कैसे बचाओगे। तो जाओ जाकर एक कश्ती बनाओ और जो इस कश्ती में सवार हो जाएगा वो निजात पा जाएगा। तो उसमें ये मिलता है कि जनाब नूह का बेटा था जो कि पहाड़ की जानिब चला, लेकिन जनाब नूह आवाज़ देते रहे, लेकिन उसने नबी की आवाज़ पर लब्बैक नहीं कही और उसके बाद कहा कि ये पहाड़ मुझे बचा लेगा। तो जनाब नूह चूँकि नबी के साथ साथ एक बेटे के वालिद भी हैं, तो उन्होंने परवरदिगार आलम के हुजूर में हाथों को बुलंद किया है, परवरदिगार आलम ये मेरा बेटा है। क्योंकि जनाब नूह जानते थे कि बेटा गर्क हो जाएगा, तो उन्होंने कहा कि परवरदिगार आलम ये मेरा बेटा है। तो परवरदिगार आलम आवाज़ दे रहे हैं, लैसा मिन अहलिक, ये तेरे अहल से
نہیں ہے۔ اس کے بعد منزلات اور آگے بڑھ جاتی ہیں۔ اب دیکھیے جناب یعقوب ہیں، جناب یعقوب کا بھی امتحان ان کے بیٹوں کے ذریعے لیا گیا، یعنی کہ جناب یوسف کو ان سے پروردگار عالم نے جدا کر دیا، لیکن جدا کرنے کے بعد جب ملے ہیں تو کیا کہنے جناب یوسف کے کہ مصر پر وہ حکومت کر رہے تھے۔ اس کے بعد جب رحمت للعالمین کا وقت آیا، ہمارے آخری نبی کا وقت آیا، کیونکہ ان کے بعد نہ کوئی نبی آنا تھا، نہ کوئی انبیاء آنا تھا، نہ کوئی رسول آنا تھا، تو ان سے بھی کہا گیا کہ ہم آپ کا بھی امتحان لیں گے، بھلے ہی ہم نے آپ کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا ہے۔ اور کربلا کے میدان میں جو حسین نے قربانی دی ہے، کیونکہ اللہ کے رسول نے کہا تھا حسین میرا بیٹا ہے، اس لیے حسین کو بھی قربانی دینا پڑی۔ اس کا مطلب ہے کہ جو قربانی کا دور جناب آدم سے شروع ہوا تھا وہ رحمت للعالمین تک رہا، اور اس کے بعد حضرت علی میں آیا، اور حضرت علی کے بعد پھر امام حسین کو بھی اس امتحان سے گزرنا۔ کربلا کے میدان میں جب حسین پہنچے ہیں تو 28 رجب سن 60 ہجری کو حسین نے سفر غربت اختیار کیا، یعنی نانا کے مدینے کو الوداع کہہ دیا، اور اس کے بعد 2 محرم سن 61 ہجری کو وارد زمین کربلا ہوئی۔ لیکن حسین نے وہاں پر بھی شریعت کو بتایا ہے کہ دیکھو پہچان لو میں نبی کا نواسا ہوں، اور اس کے بعد اس زمین کے مالک کو پوچھا کہ اس زمین کا مالک کون ہے، اس کربلا کا مالک کون ہے، اور حسین نے اس زمین کو جناب علی اکبر کے نام خریدا ہے، اور بنی اسد کو واپس 3 شرائط کے ساتھ ہبے نامہ کر دیا۔ اس کا مطلب ہے کہ جو یزید کا لشکر کربلا کے میدان میں موجود تھا وہ غزبی اور حسین کی خریدی ہوئی زمین پر موجود تھا۔ حسین نے کربلا کے میدان میں انسانیت کو بچایا ہے، دین اسلام کو بچایا ہے، قرآن کو بچایا ہے، نمازوں کو بچایا ہے، یعنی یہ کہنا چاہیے کہ جو اسلام آج ہمارے پاس ہے وہ حسین کا بچایا ہوا ہے، کیونکہ اسلام کو لے کر آئے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، پھیلانے میں علی نے ساتھ دیا اور بچانے میں حسین نے ساتھ دیا۔ نہیں حضرت، اکثر جو ہے لوگ یہ سوچتے ہیں، یہ مانتے ہیں کہ حسین جب گئے تھے تو وہ جنگ کرنے گئے تھے، یہ کیا واقعہ تھوڑا سا ذرا خلاصہ کریں۔ نہیں، حسین جنگ کرنے کے لیے نہیں گئے تھے، بلکہ حسین دین اسلام کو بچانے کے لیے گئے تھے۔ حسین کی عظمت اگر لوگوں نے پہچانی ہوتی، مسلمانوں نے پہچانی ہوتی، تو آج کربلا واقع نہ ہوئی۔ یزید چونکہ اس وقت خلیفہ وقت تھا اور وہ جانتا تھا کہ ہر انسان میری بیعت کر لے گا، لیکن حسین ابن علی میری بیعت نہیں کرے گا، کیونکہ حسین رحمت للعالمین کے نواسے ہیں، اور یزید جو کہ باطل کا نمائندہ تھا، یہ شراب نوشی بھی کیا کرتا تھا، جوا بھی کھیلا کرتا تھا، اور جتنے بھی کام اسلام میں حرام دیے گئے ہیں ان سب کو کیا کرتا تھا۔ حسین بس یہی کہہ کر کھڑے ہوئے تھے مدینے سے کہ میں اسلام کو بدلنے نہیں دوں گا، میں شریعت کو بدلنے نہیں دوں گا، جو محمد عربی اسلام لے کر آئے ہیں میں وہ لوگوں تک پہنچا کے رہوں گا، اس دین کو لوگوں تک پہنچا کے رہوں گا۔ اگر حسین جنگ کرنے کے لیے جاتے تو حسین ایک لشکر لے کر جاتے۔ حسین لشکر لے کر نہیں گئے بلکہ 72 نفوس لے کر گئے، اور وہ بھی ایسے نفوس تھے جو شیشہ پلائی ہوئی دیوار کی طرح تھے، کیونکہ یہ ملتا ہے کہ شب عاشور جب حسین نے سب کو بلایا ہے، اپنے اصحاب کو بلایا، انصار کو بلایا، اور خیام میں بیٹھے ہوئے تھے، تو حسین نے یہی کہا تھا کہ یہ میرے خون کے پیاسے ہیں، ان کا تم سے کوئی سروکار نہیں، اور میں یہاں پر یزید سے جنگ کرنے کے لیے نہیں آیا، بلکہ حق و باطل میں فیصلہ ہونا ہے آج، اگر تم جانا چاہتے ہو تو چلے جاؤ۔ حسین نے چراغ کو جو خیام حسینی میں جل رہا تھا اس کو بجھا دیا کہ شاید تم ہو سکتا ہے اس روشنی کی وجہ سے شرم کر رہے ہو، نہ جا سکو، لیکن جب حسین نے کچھ پلوں کے بعد اس چراغ کو دوبارہ جلایا تو 72 کے 72 نفوس وہیں پہ موجود تھے۔ یہ تھے حسین کے چاہنے والے۔ تبھی تو حسین نے کہا تھا جیسے اصحاب مجھے ملے میرے نانا کو نہیں ملے، جیسے اصحاب مجھے ملے ویسے میرے بابا کو نہیں ملے۔ اور کیا کہنے، حسین کے پاس ایسے جنگ لڑنے والے موجود تھے کہ اگر چاہتے تو یہ 9 لاکھ کا لشکر ان کے لیے کچھ نہیں تھا، کیونکہ اس میں سردار لشکر علمدار کربلا حضرت عباس موجود تھے،
जनाब ज़ैनुल आबदीन अलैहिस्सलाम मौजूद थे, जनाब हबीब इब्न मज़ाहिर मौजूद थे, जनाब अली अकबर मौजूद थे। और ये मिलता भी है कि आज जो हम लोग सैयद सज्जाद को बीमार करबला कहते हैं, तो ये इससे पहले बीमार नहीं थे। 9 मुहर्रम को जनाब सैयद सज्जाद ने जनाब अली अकबर को लिया और अपने चचा अब्बास को लिया, और लेने के बाद कहते हैं चलो हम देख कर आए कि लश्कर में कितने अफराद हैं। जब आप एक टीले पर पहुँचे तो टीले पर पहुँचने के बाद आपने एक नज़र लश्कर पे की और एक जंग का खाका खींचा। कहते हैं कि चचा अब्बास ये तो कुछ नहीं है, ये तो हमारी एक रकत के नहीं है। अगर हम मैमना पर आप हो जाइए, मैसरा पे मैं चला जाऊंगा और कल्ब लश्कर पर मेरे चचा अब्बास चले जाएंगे, हम इन्हें चंद सेकंड में तहो तेक कर देंगे, तहोबाला कर देंगे। लेकिन हुसैन इब्न अली ने ये पीछे से सुन लिया। वह हुसैन इब्न अली ने जैसे ही सुना तो चूँकि हुसैन जंग करने के लिए नहीं आए थे, हुसैन ने कहा कि मकसद हुसैन रायगाह चला जाएगा, और बार इलाहा से दुआ की कि परवरदिगार आलम सैयद सज्जाद को बीमार कर दे। और यही मिलता है उसी वक्त से जनाब ज़ैनुल आबदीन अली। चलिए हज़रत, आपने जो हमारे दर्शकों को जो जानकारी बढ़ाई और जो भी जानकारी आपने हमें दी और आपने हमें जो वक्त दिया, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। जो आप हमारे साथ मौजूद हैं, बहुत बहुत धन्यवाद।